अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है खैर खैरियत से होंगे। हारून बलोच आपको डायलॉग प्रोग्राम में आज फिर खुश आमदीद कहता है। और आज हम बात करेंगे थोड़ा सा टेक्नोलॉजी और बलूचिस्तान में होने वाले जो रिसेंटली एक अफसोसनाक वाक़े के अंदर पुलिस की कार्रवाई थी और उसके नतीजे में बाजियाब होने वाली अस्मा बीबी जतक। कहा गया जो एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई इस बाजियाबी के बाद डीआईजी कलात रेंज के जो डीआईजी हैं सुहेल खालिद साहब, जिन्होंने पहले खैबर पख्तूनख्वा में भी सर्व किया है डीआईजी की हैसियत में काउंटर टेररिज्म डिपार्टमेंट के अंदर। कहा जाता है कि उनकी रेपुटेशन इतनी बुरी भी नहीं है। तो उन्होंने उनको ये जिम्मेदारी सौंपी गई थी और फिर उनके जो मातहत डीएसपी हैं खुजदार के, उन्होंने फिर ऑपरेशन करके और एसएसपी ने ऑपरेशन करके बाजियाबी की। लेकिन उन्होंने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर कहा कि उनके साथ अगरचे पुलिस का अपना एक तरीक़ाकार है, लेकिन उनके साथ जो पाकिस्तान की सिक्योरिटी के दीगर इदारे हैं, दीगर का मतलब आपको पता है, उन्होंने कहा कि जो इंटेलिजेंस के इदारे हैं उन्होंने मुआवनत की। और एक बात बहुत इंपॉर्टेंट टेक्नोलॉजी के हवाले से की, जो कि मेरा आज का मौजू है बात करने का, वो है जियो फेंसिंग। उन्होंने कहा कि जियो फेंसिंग की मदद से जो अस्मा बीबी जतक हैं उनकी बाजियाबी मुमकिन हुई है। और ये जियो फेंसिंग है क्या? आई थिंक ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, इसको अंडरस्टैंड करना चाहिए आजकल के दौर में, टेक्नोलॉजी के दौर में। जियो फेंसिंग बहुत इंपॉर्टेंट टेक्नोलॉजी इस लिहाज से हो सकती है कि जैसे कि इस किस्म की कार्रवाई को मुमकिन बनाया गया और अस्मा बीबी जतक की जो रिहाई है, बाजियाबी है, वो मुमकिन बनाई जा सकी है। लेकिन जियो फेंसिंग काम कैसे करती है, आई थिंक इसको भी इम्पोर्टेंट है डिस्कस कर लें। जियो फेंसिंग बेसिकली एक वर्चुअल बैरियर क्रिएट करने को कहते हैं। जियो फेंसिंग का मतलब है कि किसी एक लैंड, किसी एक इलाका जिसके ऊपर आपने बाड़ लगानी हो। वैसे तो फेंसिंग बाड़ को कहते हैं ना, तो बाड़ लेकिन ये वाली जो जियो फेंसिंग है, इसमें बाड़ जो है वो ज़मीन के ऊपर एज सच नहीं लगाई जाती, ये वर्चुअल लगाई जाती है। मतलब ये कि टेक्नोलॉजी की मदद से जो उस एरिया, मुतल्लिका एरिया, फॉर एग्जांपल इस केस की हम एग्जांपल लें तो ज़हरी के इलाके के अंदर और खुजदार के जो दूसरा इलाका है अंजीरा, उसके हवाले से उन्होंने जियो फेंसिंग की। तो उस इलाके की जो बाउंड्रीज हैं, जो जियोग्राफिकल बाउंड्रीज है, उसके ऊपर इन्होंने एक वर्चुअल बाउंड्री क्रिएट की। और ये बाउंड्री क्रिएट होती है बेसिकली जीपीएस के सिग्नल्स के साथ, जो ग्लोबल पोजीशनिंग सिग्नल हैं उसकी मदद से। तो जो जो जीपीएस सिग्नल है, आपको पता है कि वो हमारे हर टेलीफोन, हर मोबाइल के अंदर आजकल आप सबके पास स्मार्टफोन्स होते हैं। तो स्मार्टफोन्स की मदद से जो स्मार्टफोन्स के सिग्नल्स होते हैं उसको ट्रैक करते हैं ये जीपीएस की जो बाउंड्री क्रिएट की जाती है। लेकिन इसके अंदर और भी दीगर सिग्नल्स, फॉर एग्जांपल अगर अगर जियो फेंसिंग हुई हुई है किसी जगह की, तो उसके अंदर कोई भी मोबाइल फ़ोन ऑन होता है तो उसके नोटिफिकेशन भी क्रिएट किए जा सकते हैं। वाईफाई से कोई कम्युनिकेशन करता है, कम्युनिकेशन एज सच तो नहीं, लेकिन वाईफाई के सिग्नल भी ऑन होते हैं तो उसकी भी नोटिफिकेशन चली जाती है, जिससे पता चल जाता है कि किस स्पेसिफिकली एरिया के अंदर मूवमेंट हो रही है। तो ये बड़ी हसास टेक्नोलॉजी है। आप किसी का जो मोबाइल फ़ोन है वो उसको इस तरीके से ट्रैक कर सकते हैं कि कौन सा मोबाइल फ़ोन किसी बंदे के पास, मतलब है कि अगर आपके पास कोई नंबर है, मोबाइल आपको कैरी कर रहे हैं टेलीकम्युनिकेशन का, कोई सिम कार्ड आपने डाली हुई है अपने मोबाइल के अंदर, तो उस बंदे की इंफॉर्मेशन उस सिम कार्ड की मदद से जो टेलीकम्युनिकेशन की कंपनीज होती है, जिसके भी आपने सिग्नल या जिसका भी आपने सिम यूज़ कर रहे हैं, तो उसकी आइडेंटिटी का पता लगाया जा सकता है। तो ये बड़ा कोऑर्डिनेटेड होता है। एक तरफ जीपीएस की मदद से जियो फेंसिंग की जाती है, फिर उस जियो फेंस्ड एरिया के अंदर मूवमेंट होने जो हो रही होती है सिग्नल्स की, मोबाइल फ़ोन्स की, जहाँ-जहाँ पर भी लोग मोबाइल फ़ोन्स चेक या यूज़ कर रहे होते हैं, तो उनकी शनाख्त को ट्रैक किया जाता है। जो टेलीकम्युनिकेशन या सिम प्रोवाइडर्स हैं हमारे पाकिस्तान के अंदर, मुख्तलिफ कंपनीज़ हैं,
ان کی مدد سے، کیونکہ ان کے پاس ڈیٹا ہوتا ہے، پھر اس ڈیٹا کو پھر فردر کراس چیک کیا جاتا ہے نادرا کے سسٹم سے، جہاں سے آپ کو آئی ڈیز ملتی ہیں۔ تو یہ اس طریقے سے جیو فینسنگ کام کرتی ہے، اور یہ بڑی امپورٹنٹ ٹیکنالوجی ہے لا انفورسمنٹ کے اداروں کے لیے۔ دیکھیے نا کتنا اچھا کام انہوں نے کوئکلی کر لیا کہ اسما جتک کو بازیاب کیا۔ تو یہ بہت امپورٹنٹ کارروائی تھی، اور اس سے پتہ چلتا ہے کہ ہمارے جو لا لا اینڈ آرڈر کو نافذ کرنے والے ادارے ہیں، ان کے پاس ٹیکنالوجی کی کوئی کمی نہیں ہے۔ تو امید کرتے ہیں یہ ٹیکنالوجی اور لوگوں کی بازیابی کے لیے بھی استعمال ہوگی، کیونکہ بلوچستان کے اندر صرف اسما جتک ہی اغوا نہیں ہوئی تھی، بہت سارے ایسے لوگ ہیں جس کے حوالے سے بلوچستان کے عوام لمبے عرصے سے لوگوں کا ویٹ کر رہے ہیں، اپنے پیاروں کا ویٹ کر رہے ہیں، اپنے کسی کا والد ہے وہ لاپتہ ہے، تو کسی کا بھائی لاپتہ ہے۔ تو آئی تھنک کہ یہ ٹیکنالوجی وہاں پر استعمال کرنے کی اشد ضرورت ہے، اور اس ٹیکنالوجی کے ذریعے پتہ لگایا جائے کہ جو اغوا کار ہیں وہ کس ایریا میں بیٹھے ہوئے ہیں، اور کہاں کہاں سے سگنلز اغوا کاروں کے یہ کیچ اس کمیونیکیشن کے ذریعے کر جاتا ہے، کیونکہ ہر کیس کے اندر جو فیملیز ہیں، لواحقین ہیں، انہوں نے ایف آئی آرز کٹائی ہوئی ہیں، اور اس کے اندر لوگوں کو نامزد کیا ہوا ہے، اور جو نامزد لوگ ہیں ان کے جو فون نمبرز ہیں ان کو ٹریک کرنا میرے خیال میں اس قسم کی ٹیکنالوجی کے ہونے کے بعد بالکل بھی ناممکن نہیں ہے۔ اگر حکومت اور قانون نافذ کرنے والے ادارے کسی کو ٹریک کرنا چاہیں، تو میرے خیال میں میں امید کرتا ہوں کہ جلد جن لوگوں کا جن کے حوالے سے بلوچ یکجہتی کمیٹی کے جو لوگ ہیں بار بار مارچ بھی کرتے ہیں، کبھی کراچی کا، کبھی کوئٹہ کا، کبھی اسلام آباد بھی آ جاتے ہیں، اور عوام کو تنگ کرتے ہیں اسلام آباد کی، اور حکومت پاکستان کو تنگ کرتے ہیں بلوچستان سے آئے ہوئے لوگ، تو ان کو مسئلے حل کر دیں تاکہ وہ آئیں ہی نہ، تاکہ وہ آپ کو تنگ ہی نہ کریں۔ تو میرے خیال میں یہ ٹیکنالوجی بڑی کی ہے اس حوالے سے۔ تو مہرنگ سے بھی آپ کی جان چھوٹ جائے گی، سمیع دین سے بھی جان چھوٹ جائے گی، ڈاکٹر سبیہ سے بھی جان چھوٹ جائے گی، اور بھی بہت سارے لوگ ہیں جو صرف بلوچستان ہی نہیں پاکستان کے دیگر صوبوں سے بھی اٹھائے گئے ہیں، اسلام آباد سے بھی لوگ اٹھائے گئے ہیں، جیسے مدثر نارو جیسے جرنلسٹ بھی، اور پھر اسی طریقے سے خیبر پختونخوا میں بھی ہیں، پنجاب کے اندر بھی ہیں، اور سندھ کے اندر بھی بہت سارے لوگ ہیں جو اٹھائے گئے ہیں۔ تو ان کی جو درخواستیں ہیں بازیابی کے حوالے سے، وہ کمیشن کے سامنے پینڈنگ بھی ہیں، کمیشن کے اب تو سربراہ ہی نہیں رہے، تو لیکن جلد ہی امید ہے کہ سربراہ اس کے آ جائیں گے، اور وہ حکم نامہ جاری کریں گے کہ جیو فینسنگ کی ٹیکنالوجی کو استعمال کرتے ہوئے ان تمام اغوا کاروں کو گرفتار کیا جائے، اور جن لوگوں کو اغوا کیا ہوا ہے بلوچستان کے اندر، خیبر پختونخوا کے اندر، سندھ کے اندر، پنجاب کے اندر، اسلام آباد کے اندر، کشمیر کے اندر، اور دیگر ایریاز کے اندر بلتستان میں اگر کوئی ہے تو ان کو بازیاب کیا جائے۔ تو جیو فینسنگ کی ٹیکنالوجی استعمال کریں، اور جو آئے روز پروٹیسٹ ہو رہے ہیں آپ کے خلاف، حکومت کے خلاف، اسٹیبلشمنٹ کے خلاف، اسے جان چھڑائیں۔ مجھے بھی اجازت دیجیے، اور اپنا فیڈ بیک ضرور مجھے آگاہ کیجیے گا۔ اللہ دیکھے گا۔